वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे इस्लामी भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, आज हम बात करेंगे ईमान पर कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला ने हम सबको ईमान वाला बनाया। प्यारे इस्लामी भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, ईमान है तो सब कुछ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान राई के दाने के बराबर इस दुनिया से ईमान बचा कर ले जाएगा, अल्लाह ताला उसे इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नतुल फिरदौस अता फरमाएगा। अपने ईमान की हिफाजत करे। हम जो धन दौलत कमा रहे हैं, हमारे मरने के बाद ये धन व दौलत हमारे रिश्तेदार आपस में बांट लेंगे। हमारा जिस्म मट्टी खा जाएगी, लेकिन हमारे पास कोई चीज़ रहेगी तो वो ईमान है। अपनी ईमान की हिफाजत करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है, और शैतान ये चाहता है कि हमसे वो ईमान छीनना चाहता है। तो अपने ईमान की हिफाजत करे। शैतान हर वक्त हमारे पीछे लगा हुआ रहता है कि किस तरह वह हमारा ईमान छीन ले। प्यारे इस्लामी भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह जो एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं, अपने वक्त के कामिल वली हैं, जब उनका आखिरी वक्त आया तो शैतान उनके पास आया और कहा कि तुम अल्लाह को मानते हो? हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह ने फरमाया, हाँ मैं अल्लाह ताला को मानता हूँ। शैतान ने कहा कोई दलील दो, कोई दलील पेश करो। आपने दलील दी, लेकिन शैतान भी जो है तो बहुत पढ़ा लिखा है, फरिश्तों का वस्ताद हुआ करता था, जन्नत के अंदर फरिश्तों को सबक दिया करता था। हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने दलील पेश की कि मैं अल्लाह ताला को मानता हूँ और ये कुरान की दलील है और ये हदीस की दलील है। लेकिन वो शैतान था, वो पढ़ा लिखा था, उसने हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह की उस दलील को कैंसिल कर दिया, रद्द कर दिया। हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरी दलील दी, उन्हें दूसरी दलील कैंसिल कर दी। इस तरीके से तफसीर और किताबों में आता है कि हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने 1-2 नहीं बल्कि 360 दलीलें पेश की कि हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने 360 दलीलें इस बात की पेश की कि अल्लाह ताला एक है और मैं अल्लाह ताला को मानता हूँ। लेकिन शैतान ने 360 दलीलें रद्द कर दी, कैंसिल कर दी। अब हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह का आखिरी वक्त है, आप पे सकरात का आलम तारी है, और ऐसे वक्त में शैतान आप पर जो है तो हमलावर हो रहा है। आप लाजवाब हो गए कि अल्लाह ताला का इनकार नहीं कर सकते, और अब कोई शैतान को देने के लिए कोई दलील भी नहीं है कि शैतान को कौन सी दलील दी। जो 360 दलीलें पेश की गई थी वो तो शैतान ने रद्द कर दिया, कैंसिल कर दिया। तो आपके पीरो मुर्शिद कहीं दूर बैठे हुए थे, वज़ू फरमा रहे थे, तो आपके पीरो मुर्शिद रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि मेरे मुरीद को शैतान बहका रहा है और उस पर जाकनी का वक्त है। तो आपके पीरो मुर्शिद ने वहाँ से आवाज़ दी, इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह शैतान से कह दो कि मैं बगैर दलील के अल्लाह ताला को मानता हूँ। सुभान अल्लाह। हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने शैतान से कहा कि मैं बगैर दलील के अल्लाह ताला को मानता हूँ। जब शैतान ने ये सुना कि बगैर दलील के अल्लाह को मानता हूँ, तो शैतान वहाँ से नाउम्मीद होकर चला गया, और हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह कलमा पढ़ते हुए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में इस दुनिया से चले गए और आपकी रूह कब्ज़ अंसारी से परवाज़ कर गई। तो प्यारे इस्लामी भाइयों दोस्तों, अगर ईमान है तो सब कुछ है। एक मरतबा हज़रत इमाम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के सामने उस आदमी का जिक्र हुआ जो जहन्नम से सबसे आखिरी में निकलेगा। कहीं मुसलमान तो ऐसे होंगे जो क़यामत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत से जो है तो जहन्नम से बचकर जन्नत में चले जाएंगे, और कुछ मुसलमान ऐसे होंगे जिनके ज़्यादा गुनाह होंगे तो उन्हें जहन्नम की आग में अल्लाह ताला अपने इंसाफ के तहत उन्हें जहन्नम में सज़ा के लिए डालेगा, और जैसी जैसी उनकी सज़ा होती जाएगी उस तरीके से अल्लाह ताला उन्हें जहन्नम से निकालेगा। तो जो आखिरी में सबसे आखिरी में जो मुसलमान जहन्नम से निकलेगा
وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہوا نکلے گا، یا حنان، یا منان، یا حیو، یا قیوم۔ نہ جانے وہ کتنے سال جلے گا، ہزاروں لاکھوں سال جہنم کی آگ میں جلے گا، لیکن ایک دن ایمان کی برکت سے وہ جہنم سے نکالا جائے گا۔ تو حضرت امام جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جب اس بات کا ذکر ہوا تو آپ کے ساتھ آپ کی چند مرید تھے۔ حضرت امام جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے تمنا کی کہ کاش جو جہنم سے سب سے آخری میں انسان نکلے گا، کاش وہ انسان میں ہوتا۔ تو آپ کے مریدین نے کہا حضرت ہم سمجھتے ہیں کہ آپ بہت اچھے ہیں، بہت نیک انسان ہیں، ہم آپ کو اللہ کا ولی سمجھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ آپ بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں گے، اور آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے شفاعت سے ہم بھی جنت میں جائیں گے۔ تو حضرت امام جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں جانا میں بھی چاہتا ہوں، لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ ہم ایمان پر مریں گے؟ آج ہم زندہ ہیں، آج ہم ایمان والے ہیں، لیکن کیا پتا کہ ہمارا ایمان سلامت رہتا یا نہیں رہتا۔ لیکن جو آدمی جہنم سے سب سے آخری میں نکلے گا اس کے لیے اس بات کی گارنٹی ہے کہ وہ ایمان پر مرے گا۔ تو پیارے اسلامی بھائیو و دوستو، یہ ایمان کی ہی برکت ہوگی کہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں سال جہنم کی آگ میں بھی اگر جلنا پڑا تو ایک دن وہ آئے گا کہ ایمان کی برکت سے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی شفاعت سے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم اپنی شفاعت سے اس بندے کو جہنم سے نکالیں گے اور جنت الفردوس کی لازوال نعمتیں اسے عطا کی جائے گی۔ لیکن یہ سب کب ہوگا؟ جب ہمارا ایمان سلامت ہو، ہمارا ایمان سلامت ہوگا۔ پیارے اسلامی بھائیو بزرگو دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے ہوں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں 72 فرقے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، ایک فرقہ جنتی ہوگا اور 72 فرقے جہنمی ہوں گے۔ آج کئی فرقے آپ کو ایسے مل جائیں گے جو آپ کے ایمان چھیننے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ پہلے تو شیطان تھا، آپ تو انسان ہی ایمان کو چھیننے کے پیچھے پڑے ہوئے۔ تو خدا را ہمارا ایمان اتنا سستا نہیں ہے۔ آج کل اگرچہ ہم 10 اور 20 روپے کی سبزی لینے بھی اگر جاتے ہیں تو اسے بھی ٹٹول مٹول کر لیتے ہیں کہ کہیں غلط سبزی ہمیں نہ مل جائے اور ہمارا 10 اور 20 روپے کا نقصان نہ ہو جائے۔ تو خدا را کیا ہمارا ایمان اتنا سستا ہے کہ کسی کی بھی کوئی بھی بات سن لیتے ہیں، کسی کی بھی بات پر ہم جو ہے تو عمل کر لیتے ہیں؟ خدا را اپنے ایمان کی حفاظت کرے، اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کریں گے تو انشاءاللہ تعالی دنیا بھی کامیاب ہوگی اور دین بھی کامیاب ہوگا، دنیا میں بھی کامیاب ہوگے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوگے۔ پیارے اسلامی بھائیو بزرگو دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، ہمیں اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اس مختصر سی زندگی میں ہمیں رہتے ہوئے اللہ اور اللہ کے رسول کو